बुजुर्गों का नाम ज़हन से इस वक्त महव हो गया। आटा बेचते थे, सैयदजादे आए, आटा दीजिए, दे दिया। पैसे शाह जी का पैसे नहीं है, तो फिर पैसों का क्या करना है? सैयद साहब ने कहा मेरे नाना के खाते में लिख दो। क्या सैयद साहब उस रुपा दिता आजमाइश के कले हाथों के नारे मारते नहीं जो पल्ले शह भी है कोई आई समझ के नहीं, आजमाइश में डाल दिया। तो उन्होंने कहा ठीक है हुजूर, खाते में लिख दिया बकायदा इतने किलो आटा, आटे के दाम मुस्तफा जाने रहमत शफी उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम। कुछ दिनों के बाद फिर वही खाता। कुछ मजीद सादात को इल्म हुआ, वो भी मुतवज्जे हुए, उनको भी दिया और खाता हुजूर के नाम। रास खत्म हुई, धंधा चौपट हुआ, खुद फकरो फाका का शिकार हो गया। हम कहते हैं हम तो 11वीं भी दिलाते हैं, पाक वतन भी जाते हैं, मेरा शरीफ दरबार पे भी उर्स कभी खजा नहीं किया, फिर मेरे साथ ऐसा क्यों होता है? अकीदतमंद बनो, कारोबारी ना बनो। सौदेबाजियां किस चीज की? देखो सौदा किया है कंगाल हो गया। हम कहते हैं कि कुछ खर्चे तो निहाल हो, वो कहते हैं कि आजमाएंगे, समझ गए? वो कंगाल हो गया। अब वो अपने एक खास दोस्त से मिले और उनको फिर बताया यार ऐसे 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 हुआ था, इसलिए मेरे साथ ऐसा हुआ। उसी रात जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में करम किया। ख्वाजा साहब हज़रत वाला मर्तबत की नजर है, मेरे करीम ने फरमाया जो गल जो तेरी साडे नाल है लोकां नूं क्यों दसदा फिर? जो गल तेरी साडे नाल जो गल तेरी साडे नाल ते लोकां नूं क्यों दसदा फिर? सबर नहीं हुंदा हुण। वो फिर मारी है जिक्कू के अर्ज की मेरा माँ बाप आप पे कुर्बान हो जाए, हुजूर मेरे दिल की जानते हैं, मैंने शिकवा नहीं किया, मैंने तो बस अपने दोस्त को हुजूर बताया। ते फरमा कि तो गल ही साडे नाल है ते और तेरा दोस्त केड़ा है जिन्हां नाल गल्लां करदा पिया? चल बता, दुनिया चाहिए कि आखिरत? लो एक और नया इम्तिहान। सुभान अल्लाह। क्या कहें आपसे भाई साहब? अब एक नया इम्तिहान शुरू हो गया, दुनिया चाहिए कि आखिरत? कौन फरमा रहे हैं? सही बुखारी पहली जिल्द, रब्बुल इज्जत ने मुझे जमीन की चाबियां दी हैं। यही बुखारी, यही पहली जिल्द, यही हदीस, रब्बुल इज्जत ने मुझे जमीन के खजानों की चाबियां दी हैं। मुस्नद अहमद की हदीस, जाने आलम अलैहिस्सलाम ने फरमाया रब्बुल इज्जत ने मुझे हर शय की चाबियां अता फरमाई हैं। एक और हदीस, अल्लाह ताला ने मुझे सुर्ख और सफेद, सोने और चांदी के खजानों की चाबियां दी हैं। मेरा इमाम कहता है इनके हाथ में हर कुंजी है, मालिक कुल कहलाते ये हैं। अब जिनके हाथ में हर कुंजी है वो आटा बेचने वाले से फरमाते 10 दुनिया चाहिए कि आखिरत? रोटी के नवाले को तरसने वाला अभी अर्ज कर दे कि हुजूर एक सोने की पहाड़ी मुझे भी मिल जाए तो उसकी तो आने वाली नस्लें पल जाएं। पर उस दिन भी आजमाइश थी कि खाते में लिख दो, आज भी आजमाइश है। जेड़ा इत्थे तस्लीम और रज़ा अली खेड़ नूं अपना ले वो ही फातिह करार पाता है। अर्ज की दुनिया नहीं चाहिए, बस आप चाहिए। दुनिया नहीं चाहिए। कदमों में सर रखा, दाढ़े मार के रोया, आंख खुली, आंखों में वही नूर, तबीयत में सुरूर, राहत कल्बी, फरहत। हदीसों में मजमून है जन्नती जब जन्नत में जाएगा, हवा का पहला झोंका जब उसके वजूद से टकराएगा, अगरचे दुनिया में उसे कैंचियों से काटा गया हो, उसे यूं लगेगा कि जैसे मुझे किसी ने चुटकी भी नहीं काटी। जिसे जन्नत की हवा का झोंका टच कर जाए, ये उसका हाल है जो हुजूर के कदमों में सर रख दे। उसकी राहत तो मेरे भाई हम कहां से कहां पहुंचे? हुजूर तो मेरे भाई हम कहां से कहां पहुंचे?
پہنچے, حضور آپ چاہیے, آنکھیں کھلی تو پھر کیا ہوتا ہے؟ دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو. عجب چیز ہے لذت آشنائی. کیا کہیں جناب, ہمارے پاس لذت آشنائی ہی تو نہیں ہے. ہم تو مدینہ شریف جا کر بھی نعت خواں مولانا صاحب اور پیر ڈھونڈتے ہیں کہ ان کے ساتھ سیلفی لے لیں. آئے تو حضور کے روزے پر, لذت آشنائی نہیں ہے. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے انوار البشارہ فی مسائل حج و زیارہ اپنی کتاب میں لکھا, ایک اللہ کے ولی روزہ انور منور پر حاضری کر کے باہر نکلے کہ مدینہ شریف کی دیگر زیارتیں کریں تو غیب سے آواز آئی, کونین کا والی تو یہاں بیٹھا, تو کتنے جاندہ پہ ہے؟ ہم لذت آشنائی سے محروم ہیں. لذت آشنائی سے محروم. لذت آشنائی نصیب ہو جائے تو بندہ دو عالم سے بیگانہ ہو جاتا ہے. کربلا والوں کو ملی ہی لذت آشنائی تھی. جاؤ جناب, کیا ہو گیا ہے؟ کربلا والوں کے پاس تھی ہی لذت آشنائی. استاد زمن مولانا حسن رضا کہتے ہیں, شعر سنیے گا, میرے دعوے کی دلیل اس میں ہے, دولت دیدار پائی پاک جانے بیچ کر. دولت دیدار پائی پاک جانے بیچ کر, کربلا میں خوب ہی چمکی دکانیں اہل بیت. اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے. یہ محاورہ ہے, یہ محاورہ ہے, اپنا سودا بیچ کر. یہ سودا کیا ہے جانے؟ قرآن میں ہے نا کہ رب جانوں کا خریدار ہے, تو بیچ دیا نا سودا. 6 ماہ کی کلی دے دی, 18 سال کا شبیہ رسول دے دیا, دونوں محمد کی قربانیاں دے دی, وفا کی علامت عباس کے کٹے ہوئے بازوؤں کا لاشا نظر کر دیا, اپنے بھائی کی نشانی حضرت قاسم کو قربان کر دیا, حضور کے صحابہ حبیب ابن مظاہر ہوں, مسلم ابن اوسجا ہوں, ان جیسے وفا شعاروں کی نظریں پیش کر دی اور بلاخر خود سجدے میں سر رکھ دیا. دولت دیدار پائی پاک جانے بیچ کر, کربلا میں خوب ہی چمکی دکانیں اہل بیت. اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے, کون سی بستی بسائی تاجران اہل بیت. سر سر شہیدان محبت کے ہیں نیزوں پر بلند. سر کون سے شہید؟ شہیدان محبت. جانا چاہتا ہوں میں عثمان کی طرف, اگر آپ میرے ساتھ چلنا چاہو تو. سر شہیدان محبت کے ہیں نیزوں پر بلند, اور اونچی کی خدا نے عز و شان اہل بیت. استاد زمن میں اعلیٰ حضرت کے بھائی ہیں, بریلی والے خوب لکھتے ہیں. استاد زمن یہ درس دے رہے ہیں کہ نگاہ ابلیس اور نگاہ یزیدیت میں یہ سزا تھی کوفے کو ڈرانا, دمشق کو ڈرانا, شام کو ڈرانا کہ یزید سے نہ ٹکرانا, وگرنہ انجام یہ ہوگا سر نیزوں پہ ٹانگ دیے جائیں گے. پر اہل معرفت نے کہا ذرا غور سے تو دیکھو, مصطفیٰ کا پیارا, بطول زہرا کا لاج دلارا, علی المرتضیٰ کا لاڈلا, بطولی گلستان کی بہار, نوجوانان جنت کا سردار, سید عرش مقام, حضور پر نور امام حسین علی جدہ کریم وعلیہ الصلاۃ والتسلیم. نوکے نیزہ پر کچھ کہہ رہے, اہل معرفت نے کہا نوکے نیزہ پر کچھ کہہ رہے ہیں, کان لگا کر سنو. تو کہا سر انور سے آواز آ رہی ہے, لوگوں میں جیت گیا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے, لوگوں میں جیت گیا تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. اور میرے بعد راہ حق پر چلنے والوں, تکلیفوں سے گھبرا کے حق کا راستہ نہ چھوڑنا. میرا سر کٹ گیا پر میں جیت گیا, مدینے کے پردیسی جیت گئے, یزیدیت 22,000 فوج ہار گئی, فرات کی لہریں ہار گئی,
حوض کوثر کے مالک جیت کوفہ اور دمشق کا تخت ہار گیا، مدینہ شریف کے پردیسی پھٹے خیموں میں بسنے والے کربلائی جیت گئے۔ کہا امام آپ کا سر کٹ گیا، آپ کیسے جیت گئے؟ تو کہا پھر سر سے آواز آتی ہے، دیکھ نہیں رہے جنہوں نے سر کاٹا ہے ان کے سر اب بھی نیچے ہیں، سر کٹوانے والے کا سر اب بھی اونچا ہے۔